अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और हमेशा खुश रहें। आज से तकरीबन 10 साल पहले जब इस बिल्डिंग में, जहां पर अब मैं रिहाइश पजीर हूं शारजा में, यहां पर मैं शिफ्ट हुआ तो एक बूढ़ा शख्स विद फैमिली मेरे अपर फ्लोर, सेकंड फ्लोर पर, वो भी तकरीबन उसके कमोबेश 6 या 7 माह के बाद वो भी शिफ्ट हुए। और उसके बाद काफ़ी उनसे सलाम दुआ हुई, पता चला कि वो लाहौर से हैं और काफ़ी मुलाकातें होती रहीं। आप सोच सकते हैं कि 10 साल का अरसा गुजरा। फिर जैसे ही ये वबा का सुना और सब लोग घरों तक महदूद हो गए, तो हम लोग भी रोज़ाना घर में ही रहते थे। बिल्डिंग से ऊपर नीचे आते जाते मुलाकात होती थी। फिर एक दिन पता चला कि नीचे, मैंने खिड़की से झांका और कहा कि सुबह की नीचे बिल्डिंग के नीचे एम्बुलेंस खड़ी है। मैंने कहा अच्छा, कोई बीमार शायद हुआ होगा और शायद जो आजकल वबा चल रही है उसकी वजह से कोई, शायद किसी ने इमरजेंसी कॉल की होगी और एम्बुलेंस आई है। पता चला कि वो जो अंकल हैं वही बीमार हैं और अंकल जी हॉस्पिटल शिफ्ट हो गए। और हॉस्पिटल तकरीबन वो 15 से 20 दिन एडमिट रहने के बाद पता चला, एक दिन मेरा दोस्त है कि वो भी सेकंड फ्लोर पे ही रहते हैं, उन्होंने बताया कि यार वो अंकल जी थे ना। मैंने कहा हाँ, उनकी डेथ हो गई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो उसने कहा कि यार उनकी फैमिली भी इस वक्त पाकिस्तान में है और इस वक्त फ्लाइट्स बंद हैं, तो क्या होगा। खैर, किस्सा मुख्तसर, इधर ही जनाजा हुआ और इधर ही उन्हें दफना दिया गया। 2 दिन बाद नीचे उतरा और देखा कि अंकल जी की गाड़ी यहां पर खड़ी थी। सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक के बाद मैं फिर घूरता रहा गाड़ी को और देखता रहा। कितनी देर तक मैं गौर से इसको देखने के बाद मुझे ये एहसास हुआ कि अंकल जी ने ये कितने चाव से ली होगी और जब इसको खरीदा होगा और क्या क्या सोचा होगा। उसके बाद 2 दिन बाद, जब उनकी वफात के 2 दिन बाद नीचे वही दोस्त मुझे मिला। उस दोस्त ने बताया यार सेकंड फ्लोर पे देखो, अंकल जी के घर की लाइट जो है वो अभी तक जल रही है। तो मैंने कहा अंकल जी ने तो यही सोचा होगा कि बस हॉस्पिटल जा रहा हूं और बस थोड़ी सी ट्रीटमेंट के बाद घर आ जाऊंगा। और क्योंकि यहां पर वो कानून नहीं है कि कोई भी किसी का दरवाजा खोल कर उसका कोई भी, तो यहां बाकायदा कानूनी तौर पर म्यूनसिपलिटी या कि पुलिस ही आएगी और वही डोर ओपन करेगी, किसी को भी अथॉरिटी उस तरह नहीं है। तो मैं रोजाना नीचे खिड़की से खड़े होकर ना अंकल जी को वो लाइट उस दिन से जलती हुई देख रहा हूं, जबकि अंकल जी इस वक्त कब्र में है, फैमिली उनकी पाकिस्तान में है। जिस चीज ने मुझे झंझोड़ के उस दिन का रख दिया हुआ है कि लाइट जल रही है, शायद अंदर पंखा वगैरह और टीवी वगैरह भी कुछ ना कुछ चल रहा हो, फ्रिज वगैरह, रेफ्रिजरेटर, सब कुछ रमजान की उन्होंने तैयारी की होगी कि आगे रमजान आने वाला है और मैं इस तरह जाऊंगा। और अक्सर मुझे नीचे जब मिला करते थे तो यही कहते थे यार इस गाड़ी को बेच रहा हूं, यार सोच रहा हूं अब यहां से छोड़ के चला जाऊं, काफी जिंदगी गुजर गई यहां पर। सबसे अहम बात जिस चीज ने मुझे, कि मैं उनकी गाड़ी को जब रोजाना देखता हूं ना, तो यकीन करें आंखों में आंसू आ जाते हैं। सोचता हूं कि ये आप साथ एक गाड़ी खड़ी देख रहे हैं, इधर हजारों की तादाद में गाड़ियां खड़ी हैं। हम में से कितने हैं कि जो गाड़ियां नीचे खड़ी करके ऊपर गए हैं सोने के लिए और बिल्डिंग से फिर नीचे ही नहीं उतरे। कितने हैं कि जिन्होंने ये सोचा कि इस रमजान में ये करेंगे, फैमिली के साथ करेंगे, और फिर अल्लाह का बुलावा आ गया और एकदम से आवाज आ जाती है कि आजा मेरे बंदे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तूने मेरी तरफ ही लौट कर आना है, तो बस तेरा टाइम पूरा हो गया। सोचता ये हूं कि इस टाइम पूरा होने की तरफ तवज्जो क्यों नहीं है। बड़ा झंझोड़ती हैं ये चीजें अंदर से कि तैयारी तो करनी सब नहीं है, लेकिन अब ये गाड़ी वहीं की वहीं खड़ी है। हमारे इर्द गिर्द कितनी गाड़ियां हैं कि जो खड़ी हैं हमारे इर्द गिर्द। कभी मैं भी ये सोचता हूं कि हमारे घरों में कितना सामान उन लोगों का पड़ा हुआ है कि जो इस वक्त कब्रों में मौजूद हैं। ये घर जिन्होंने बनाए थे, क्या वो उन घरों में रह पाए या कि इस वक्त वो
زمین کے نیچے جا چکے ہیں. تو پھر اگر یہ سب کچھ جتنا بھی ہم کو یہ چلتا نظر آ رہا ہے، یہ ایک چٹکی کا بھی اس پہ بھروسہ نہیں ہے، تو پھر دوستو کیا رہ جاتا ہے کہ میں تجھے دیکھ لوں گا، تجھے تو میں ٹکر لوں گا، تیرا تو میں وہ حال کروں گا کہ بھائی اللہ اکبر. کب تک؟ یعنی کس بھروسے کے اوپر ہم یہ دعویٰ کر لیتے ہیں کہ تیرا تو میں وہ حال کروں گا کہ دنیا دیکھے گی. یقین کریں اس وقت جو حالات آپ کے ارد گرد نظر آ رہے ہیں، کیا کسی نے سوچا تھا کہ ایسا بھی ہوگا؟ یہ جو باتیں ہوتی ہیں نا ہمارے ارد گرد، مجھے یہ نہیں ملا، میں نے یہ کر دینا تھا، ارے یار گھروں میں بیٹھ کر بھی تنگی، اور جناب گھر میں بیٹھے بچے برے لگ رہے ہیں، یہ میں مجھ سے یہ روٹ گیا، مجھے یہ نہیں ملا. ارے کیا نہیں ملا؟ کبھی ہم اللہ کی بارگاہ میں سر جھکا کر یہ بھی تو گرے بانوں میں جاگ کر ہم سوچیں ہمیں کیا نہیں ملا، کیا نہیں ملا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. سب کچھ ملا. اس نے صحت دی، تندرستی دی، امن دیا، پیار دیا، محبت دی، رزق دیا، رشتہ دار دیے، دوست دیے، بچے دیے، ہماری آسائش کے لیے یہ گاڑیاں، یہ چیزیں، یہ گھر، یہ خوراکیں، یہ ایئر کنڈیشن، یہ سب کچھ جو کہ کبھی ہم دیکھیں ارد گرد دیکھ کر تو کئی لوگوں کو ایک وقت کا کھانا بھی نصیب نہیں ہے. سب کچھ دیا. تو چھوٹی چھوٹی باتوں پر نہ گھبرایا کریں. یہ مت سوچا کریں کہ یہ نہیں ملا، یہ دیکھا کریں کہ یہ کیا کیا ملا ہے. یہ گاڑی میرے لیے، یہ گاڑی عام لوگوں کے لیے تو یہ گاڑی کھڑی ہے، لیکن میرے لیے مجھے جھنجھوڑتی ہے یہ روز. میرے لیے یہ صرف ایک انکل کی گاڑی نہیں ہے، بہت بڑا سبق ہے میرے لیے زندگی میں. ویسے بھی میری زندگی میں جو لوگ دنیا سے جاتے ہیں، یقین کریں وہ وہ مجھے جھنجھوڑ جاتے ہیں. سوچتا رہتا ہوں ہفتہ مہینہ ان کی یادوں میں گم رہتا ہوں. سوچتا رہتا ہوں ہفتہ مہینہ سالوں ان کی یادوں میں گم رہتا ہوں. قبلہ ماں جی کی باتیں آج بھی یاد آتی ہیں. مجھے نہیں پتا کہ انکل جی کی یہ گاڑی کتنے دن یہاں کھڑی رہتی ہے، لیکن جب تک یہ گاڑی یہاں کھڑی رہے گی ایک دروازہ میرے دل کا کھٹکھٹاتی رہے گی کہ تیری گاڑی بھی یہیں پہ کھڑی ہے. یاد رکھنا زیاد، تو نے بھی ایک دن دنیا سے جانا ہے. اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی کے ساتھ آپ کو رکھے، جہاں بھی گھروں میں رہیں، پیار سے رہیں، محبت سے رہیں، ایک دوسرے کے ساتھ دکھ سکھ بانٹیں. فیملی کے ساتھ رہنا بھی کسی کو نصیب ہوتا ہے، بہت بڑی نعمت ہے. بچوں کو پیار دیں، بچوں کے ساتھ کھیلیں، چھوٹی گیمیں کھیلیں بچوں کے ساتھ. بیٹیوں سے پیار کریں، رحمت ہوتی ہے اللہ کی. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے. خوش رہنے کی توفیق عطا فرمائے. دلوں کی کدورتیں دور فرمائے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ذکر میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر لمحہ حضور کے دربار کی بار بار حاضری نصیب فرمائے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. جو دوست ہم سے ناراض ہو چکے ہیں ان کے دلوں کی کدورتیں ہمیں دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بھائی چارہ عطا فرمائے. دلوں کا زنگ دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دلوں کو مانجنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ کی ذات. اور اپنے قریب ہونے کا قرب عطا فرما دے مالک. وہ توفیق دے دے مالک کہ ہم اس کے قریب ہو جائیں. بس جو اس کے قریب رہنے والے ہوتے ہیں نا وہ خوش رہتے ہیں، صابر رہتے ہیں، گھبرانے والوں میں سے نہیں ہوتے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اگر میری باتیں اچھی لگتی ہیں آپ کو، اس فقیر کی کوجے نکمے نکٹھو کی کچھ باتیں کچھ سمجھ پلے پڑ جاتی ہیں اگر آپ کے، تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اس میں آپ بھی اس فقیر کی فیملی کا حصہ بن جائیں گے. ہم باتیں کچھ نہ کچھ کرتے رہیں گے، جو بس ہم کبھی بس اسی طرح اپنے دل کا حال ایک دوسرے سے کہتے رہیں گے. اسی طرح ٹائم پاس ہوتا رہے گا. پتہ نہیں میں نے کب دنیا سے چلا جانا ہے. شاید آپ لوگوں کو کبھی میرے جانے کے بعد یہ باتیں پھر کبھی میری یاد آئے تو یہ باتیں آپ سن لیا کریں اور میرے حق میں دعا کر دیا کریں.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.